लाउंज में इस वक्त सिगरेटें फूंकता शख्स हरगिज भी पहली रात का दूल्हा नहीं लग रहा था। उसके चेहरे पर वो चमक जाहिर थी जो चमक होनी चाहिए थी। कमरे में बैठी हुई उसकी मासूम सी दुल्हन काफी देर से उसकी मुंतजर थी, लेकिन वो सिगरेट पर सिगरेट फूंकते अपने जहन में मंडलाते उस अक्स को देख रहा था, जिसे उस रोज भी उसने इस रूप में देखना चाहा था, जिसे वो सारी जिंदगी उस रूप में देख सकता था। लेकिन आज एक अनचाहा शख्स उसके वजूद पर मुसल्लित होकर उसके कमरे में अपनी मलकियत का एहसास दिला रहा था। ये उसके लिए वबाले जान था। रात आहिस्ता आहिस्ता सरकती जा रही थी जब सीढ़ियां उतरते जरीना बेगम उसके करीब आकर बैठ गई। जो हो चुका है उसे भूल जाते हैं और इसमें ही आफियत है। जाओ कमरे में, हया तुम्हारा इंतजार कर रही है। बेटे की खैरी वाफियत लेने से पहले उन्होंने कमरे में जाकर हया को देखा, जो उनका ये एहसास नजर आने वाले रवैये से उस शख्स को मजीद परेशानी में डाल दिया था। मुझे कोई शौक नहीं है उस लड़की को देखने का, उसे सराहने का या उसे इस रुतबे पर फाइज करने का। मैं बस ये रात यहाँ गुजारना चाहता हूँ। वही जिद्दी और मखरूर लहजा जिस पर वो एक अरसे से कायम था। इसका मतलब है तुमने अभी तक अपनी माँ को माफ नहीं किया? जरीना बेगम की आंखों में नजर आने वाले आंसू हकीकी थे या मस्तूई, लेकिन अब वो किसी औरत की आंखों में आंसू नहीं देख सकता था, खासतौर पर वो जो उसके दिल के करीब हो। आप जानती हैं कि मैं सब कुछ भुला चुका हूँ, सारे वाकयात को दिल से मिटा चुका हूँ, लेकिन जारा सिकंदर को नहीं। जाओ कमरे में जाओ, तुम्हारे लिए हया इंतजार कर रही है और इसे करीब से देखने पर तुम्हें अंदाजा होगा कि वो जारा से कहीं ज्यादा खूबसूरत है। उसने बस जख्मी नजरों से जाती हुई माँ को देखा था। मर्दों के दुख समझना शायद किसी औरत के बस में हो। अगर वो औरत माँ होकर भी ये दुख ना समझ पाए तो किसी औरत से उम्मीद लगाना ही फजूल होगा। उसकी माँ के लहजे से हया के लिए जितनी मोहब्बत टपक रही थी, अब हकीकत क्या थी ये तो बिस्तर पर बैठी हुई मासूम लड़की जानती थी, जो नजरों को झुकाकर अभी तक सकते में थी। जब जरीना बेगम ने कमरे में दाखिल होकर उसके करीब बैठते हुए उसे बड़ी तंजिया निगाहों से देखकर कहा था कि कभी मेरे बेटे पर हुक्मरानी करने की कोशिश भी मत करना। मैं तुम्हें सिर्फ इस एक लम्हे में उसकी जिंदगी से यूं निकाल दूंगी। एक चुटकी उसके चेहरे के सामने बजाते हुए उसकी रंगत को जर्द कर गई। उसे फौरन नफी में सर हिलाया था। नहीं नहीं आंटी, मैं भला ऐसा क्यों करूंगी? उसके लहजे से और चेहरे से नफासत टपक रही थी। तुम्हें करना भी नहीं चाहिए। अब जाकर मैं उसे इजाजत देती हूँ ताकि वो कमरे में आए और तुमसे अपना हक वसूल करे। वैसे भी जिस मकसद के लिए तुम यहाँ लाई गई हो वो तो पूरा होना चाहिए। कम से कम एक रात के लिए मेरे बेटे का दिल तो बहल जाए। और उसे हैरत हुई थी, एक रात? उसका दिमाग न जाने कितनी देर यहीं पर अटका रहा और फिर जरीना बेगम उठकर कमरे से बाहर चली गई। उस घुटन ज़दा औरत के सामने कोई भी मजीद सवाल दोहराकर वो अपनी तकलीफ का बायस नहीं बन सकती थी। लेकिन जरीना बेगम का ये रूप उसके लिए बिल्कुल नया था। कुछ ही देर के बाद कमरे का दरवाजा खुला और वो गमगीन से चेहरे वाला शख्स अंदर दाखिल हुआ। हया ने पलकें उठाकर उसके चेहरे को देखा और उसके जहन में अभी तक जरीना बेगम की बातें गर्दिश कर रही थी, जो बज़ाहिर तो बहुत मोहब्बत बनने वाली खातून थी, लेकिन अंदर ही अंदर कौन सा जहर दूसरों की नसों में अंडेल देते हैं, साथ बैठे हुए शख्स को भी अंदाजा ही नहीं होता। बड़े मजबूत कदम उठाते उसकी जानिब आ रहा था और हया के दिमाग से जरीना बेगम का फतून धुएं की तरह निकलता जा रहा था। सामने से आने वाला शख्स उस पर असरअंदाज हो जा रहा था। वो हैंडसम सा लड़का उसके मुकद्दर में लिख दिया गया और अब उसे हर सूरत उस मुकद्दर को तस्लीम करते हुए आजमाना था। वो उसके करीब बैठ गया, बेतहाशा करीब। उसने हया की आंखों में चमकते हुए दिए देखे थे, वही दिए जो उस रात उसने जारा की आंखों में देखे थे। वो सजी हुई आंखें उसे बड़ी मखमूर होकर दिख रही थी। लम्हे में उसके सामने वो बैठी हया जरा में बदल गई। बड़ी कोशिश करते उसने अपनी जुबान को कुछ भी कहने से रोका। वो नहीं चाहता था कि ये दिए बुझ जाए और जारा का अक्स गायब हो जाए। बहुत खुशकिस्मत तस्वर कर रही होगी तुम खुद को। तुम्हें तो मेरी माँ की मोहब्बत में मैसर है। आखिर तुम उनकी मनपसंद बहू हो। अपनी बेटी की मर्जी को तस्लीम ना करते उन्होंने उसकी जिंदगी पर जो सितम तोड़ा है, अब तुम इसमें अजाला हो। हाथ बढ़ाते वो हया का हाथ थाम चुका था। हया काफी देर उसके उलझे हुए लहजे को सुनती रही। उसे
اس بات کا پہلے سے علم تھا کہ اس کی زندگی میں کوئی موجود رہا ہے. اس راز سے وہ کافی حد تک واقف تھی، لیکن حقیقت یہ تھی کہ جس طرح اسے اس راز کے متعلق بتایا گیا تھا، یہ راز ویسا تھا ہی نہیں. کیا آپ خوش نہیں ہیں اذہان؟ کیا میں آپ کے لیے آپ کی آئیڈل بیوی نہیں ہوں؟ کیا ہم مقدر کو ایک اور موقع نہیں دے سکتے؟ اس کے لب آہستگی سے ہلے. سرینا بیگم کی بات تو وہ فراموش کر رہی تھی. اس وقت وہ اس شخص کو غلط ثابت کرتے ہوئے یہ نہیں بتانا چاہتی تھی کہ زرینا بیگم کے لیے وہ بھی کبھی من پسند نہیں رہی ہے. اس کے لیے اگر کچھ من پسند ہے تو ان کی انا، ان کی مغروری. وہ دکھ سے اس کی آنکھوں میں دیکھ رہا تھا. اس کی آنکھوں میں سے اس کے لبوں کو دیکھتے وہ لب اسے دلکش لگ رہے تھے. مجھے تم سے اتنی محبت ہے اذہان کہ میں ساری زندگی صرف تمہارے نام سے پہچانی جاؤں گی. اس کے کان کے قریب زارا کی سرگوشی گونجی. اس کا پورا جسم سرشار ہو گیا. اس کی روح نے مسکراتے اس کو لبوں کو مسکراہٹ میں ڈال دیا. حیا نے اس کے مسکراتے ہوئے لب دیکھے تھے. اس کے ذہن میں کیا چل رہا تھا وہ یہ تو سمجھ ہی نہیں پائی. اور اس وقت کا خماری ایسا تھا کہ یہ ہلتے ہوئے لب اسے محبت کا اقرار لگ رہے تھے. میں آپ کے لیے سب کچھ کر لوں گی، بس مجھے آپ کی محبت چاہیے، آپ کا اعتماد چاہیے. اس نے بڑی ہمت کر کے معصومیت سے اس شخص کو دیکھتے اس کے ہاتھ کو تھام لیا. تمہارے بازو میں ٹوٹ کر بکھرنا میری سب سے بڑی خواہش ہے، اور اس خواہش کی تکمیل کے لیے اگر مجھے قیامت تک بھی انتظار کرنا پڑتا تو میں خوشی خوشی تمہاری راہ دیکھ لیتی. زارا کا مخمور سا لہجہ اسے مخمور کیا جا رہا تھا. اس کی سرخ آنکھیں مخمور ہوتی جا رہی تھی اور اس مخمور نظروں والے شہزادے پر فدا ہوتی جا رہی تھی. اسے لگا محبت کی خوبصورت باب کا آغاز ہو چکا ہے. جب وہ نرمی سے اس کے قریب کرتے اس کے لبوں پر جھکتے اس کے لبوں کا ذائقہ چکھنے لگا. سرخ چہرے کے ساتھ حیا خود میں سمٹتی چلی گئی. محبت احساس انتہائی دل فریب تھا. اس کی وجود کو جولری سے آزاد کرتے وہ آنکھیں بند کی اس پر نچھاور ہوتا چلا جا رہا تھا اور اسے اپنے قریب محسوس کر کے خود پر ناز کرتی آنکھیں بند کرتی چلی جا رہی تھی. وہ نہیں جانتی تھی کہ یہ صحرا تھا، سیراب ہے، یا جہاں وہ چمکتی ہوئی ریت کو پانی سمجھ کر ننگے پاؤں بھاگنا شروع کر دے گی. اور اس کے قریب جا کر اسے اندازہ ہوگا کہ وہ بس چمکتی ہوئی ریت کے ذرات تھے جنہوں نے اسے اتنا تھکا دیا. اور اس شخص کی تھکن کا اندازہ کوئی نہیں لگا سکتا تھا جو ایک سیراب کے پیچھے بھاگتے ہوئے خود کو ویران کر دے، جو اتنا تھک جائے کہ اس کے پاؤں شل ہو جائے لیکن پھر بھی منزل اتنی ہی اس سے دور ہوتی چلی جائے. بند کمرے کے اندھیرے میں اس کے لبوں سے گستاخیاں کرتے وہ اس کی روح میں سماتا چلا گیا. اس کی گردن پر بے شمار نشانات چھوڑتے ہوئے وہ اس پر محبت کی عکاسی کر رہا تھا. اور حیا کو اقرار کرنا پڑا، قدرت نے آج سے پہلے اسے اتنا نرم لمس نہیں نوازا تھا. اذہان کی بے قراری بڑھتی جا رہی تھی. یہ قسمت کا کھیل تھا یا وقت کا تقاضا جو وہ خود پر سے اختیار کھوتے ہوئے مکمل بے بس ہوتا جا رہا تھا. اور اس کی بے بسی کو غائب نظروں سے دیکھتے اس نے اپنا آپ اذہان خانزادہ پر فدا کر دیا. اپنی تمام تر شدتیں اس کے وجود میں انڈھیلتے وہ فوراً ہی اس سے دور ہٹا. ایک چپ سی اس کے لوگوں پر یوں جم گئی کہ جیسے کچھ بولنے کے لیے باقی نہ رہا ہو. حیا نے نرمی سے اس کے رخسار کو انگلیوں کی پوروں سے چھوا تھا. کہ اب میرے لیے زندگی ایسے ہی شوہر ثابت ہوں گے نا، کہ آپ ساری زندگی مجھ سے محبت کریں گے احسان؟ وہ نرم لہجے میں کہتی چلی گئی. احسان نے اس کے ہاتھ کو تھوڑا سا دور دھکیل دیا. سو جاؤ، مجھے لگتا ہے کہ اب تمہیں ریسٹ کرنا چاہیے. اسے خود سے دور کرتے ہوئے سگریٹ اٹھا کر بالکنی میں چلا گیا. اس کی تھکن کا اندازہ کرتے وہ بھی آنکھیں بند کرتے ہوئے سونے کے لیے لیٹ گئی تھی. ایک حسین سا خواب اس کی پلکوں پر اتر آیا. ایک دلکش سی مسکراہٹ اس کے لبوں پر بکھر گئی اور آنکھیں بند کرتے وہ نیند کے گہرے سمندر میں اترتی چلی گئی. اسے لگا تھا کہ اگلی صبح حسین ہوگی، حسین سپنے کی طرح جگمگاتی ہوئی. جب زوردار طریقے سے اس کا دروازہ کھلا اور دھڑا دھڑ کھلا اس سے پہلے کہ وہ بیدار ہوتی، سرینا بیگم کمرے میں داخل ہوئی کسی آندھی طوفان کی طرح. اس نے ہکا بکا آنکھیں کھولتے ہوئے کمرے کی چاروں طرف کا جائزہ لیا. سان کہیں بھی نہیں تھا. وہ حیرت زدہ ہو کر بیڈ سے اتری اور تب تک زرینہ بیگم اس کے مزید قریب آ چکی تھی. کیا تمہیں اندازہ نہیں ہے کہ تمہیں نیچے آ کر کچن کو سنبھالنا ہے؟ کب تک یہاں پڑی رہوگی نئی دلہن کی طرح سج کر؟
और वो हैरान परेशान सी अपनी सुरख आंखें खुले देखती रही। काफी देर के बाद संभलते उसने दुपट्टा उठाकर अपने सर पर लिया। अहसान नीचे चले गए। उसने बेसाख्त उस शख्स के बारे में पूछ लिया, वो दुश्मन जान जो रात से उसकी धड़कनों पर मकीम हो चुका था। बीबी, अजहान की फिक्र छोड़ दो, तुम अब इस घर को देखो और हमें देखो। अजहान ने जहाँ जाना था ना वो चला गया है। बेहतर है अब जल्दी से नीचे आओ। अगर मुझे दोबारा आना पड़ा तो फिर घसीट कर किचन तक लेकर जाऊंगी। जरीना बेगम का तक अमीज रवैया उसके लिए नाकाबिले बर्दाश्त था। वो सुर्ख चेहरे के साथ लबों को काटते वो बेबस सी उन्हें देखती रही। आखिर वो क्या औरत थी, एक औरत होकर दूसरी औरत के साथ इतनी तजलील। फ्रेश होने के बाद उसने कपड़े तब्दील किए और नीचे आ गई। उसे इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता था कि रस्म के मुताबिक उसकी चच्ची नाश्ता लेकर आएंगी या नहीं। उस वक्त उसे सिर्फ अजहान की फिक्र थी। क्या वो नाश्ते के बगैर ऑफिस चले गए या कहीं और? आखिर इस वक्त अजहान को उसके पास होना चाहिए था, या कम से कम उसे जगाकर उसे पता कर तो चला जाता। किचन में आती रजिया ने सारे काम उसे तरतीब से समझाने शुरू कर दी। उसके लिए कोई नई बात नहीं थी। चाचा के घर भी वो यही सब कुछ संभालती चली आई थी, और यहाँ भी उसने उसी रात ही अंदाजा हो चुका था कि उसके लिए कोई फूलों की सेज नहीं सजाई जाएगी। रसिया के साथ मिलकर उसने सारे काम काज करने के बाद नाश्ता टेबल पर लगाया। जरीना बेगम बेदा फबिया दोनों नाश्ते की टेबल पर मौजूद थी। दोनों लड़कियां अपने अपने मोबाइल इस्तेमाल कर रही थी और सरबराही कुर्सी पर जरीना बेगम। अगर कोई नहीं था तो वो अजहान था, और इसके मुतलाशी नजरें मुसलसल उसे ही तलाश कर रही थी। नाश्ता लगाने के बाद वो खुद भी टेबल पर बैठने ही लगी जब जरीना बेगम की फनकारती हुई आवाज पर वो फौरन खड़ी हुई। किचन में जाओ, बाद में रजिया के साथ नाश्ता कर लेना। वैसे भी ये नाश्ता रस्म के मुताबिक तुम्हारे मेके से नहीं आया जो तुम सबके साथ जमकर यहाँ नाश्ता करोगे। सुरख चेहरा मारे तजलील की सुर्ख हो गया। उसे अंदाजा नहीं था कि पहले ही सुबह उसके साथ ये रवैया अपनाया जाएगा। हक वक्त से वो जरीना बेगम का चेहरा देखती रही। तुम्हें समझ नहीं आई मैं तुम्हें क्या कह रही हूँ, या अभी तक तुम्हारे दिमाग से रात का खुमार नहीं उतरा? उन्होंने बड़े तंजिया लहजे में कहते हुए अपनी दो बेटियों का भी ख्याल नहीं किया था, और फौरन से अपनी दुपट्टे को संभालते वो पलट कर जाने लगी। मम्मा, भाभी को हमारे साथ बैठकर नाश्ता करने दे। ईदा ने हैरत से उसे देखते आहिस्तगी से कहा था, लेकिन अगले ही लम्हे जरीना बेगम की जानदार नजरों ने उसे खामोश करवा दिया। यूनिवर्सिटी से लेट हो रही है। फबिया के चेहरे पर उस वक्त मगरूरी के साथ साथ बदमज़गी भी छाई हुई थी, जैसे उस घर को अब हलचल के लिए नया टॉपिक मिल चुका हो। न जाने कितने आंसू थे जो उसकी आंखों से टूट कर गिरते चले गए। इतनी तजलील, और वो शख्स जो रात भर उसकी रूह से भी ज्यादा उसके करीब रहा, तो अब उसे इस कदर बेयारो मददगार छोड़कर कैसे जा सकता था? किचन के कोने में खड़ी वो देर तक आंसू बहाती रही। कुछ देर के बाद रजिया उसके करीब चली आई। छोटी बीबी जी, अगर आप कहे तो आपके लिए चाय निकाल दो। वो उसे रहम भरी नजरों से देख रही थी, और उसने सर उठाकर रजिया को देखा था। क्या तुम मुझे बता सकती हो कि तुम्हारे साहिब किधर है, और उसकी कोई खैर खबर कहीं से मिल जाती तो दिल को सुकून आ जाता। उसके पास तो मोबाइल भी नहीं था, और ना ही रात में वो उसके मुतालिक कुछ पूछ पाई। मैं ये तो नहीं जानती कि वो कहाँ है, लेकिन मैं इतना जानती हूँ कि वो शहर से बाहर चले गया है। शहर से बाहर? ये उसके लिए हैरत का दूसरा बड़ा झटका था। शादी की अगली सुबह उसका शौहर से बगैर बताए शहर से बाहर चला गया। उसका लहजा जरा सा ऊंचा हुआ, और रजिया फौरन से दूर हो गई। उसकी नजरों ने उसे अंदाजा हो चुका था कि बाहर तक अगर आवाज जाएगी तो रजिया की खैर नहीं है। वो कुछ ही की देर के बाद किचन में जरीना बेगम दाखिल हुई। रजिया से घर के बाकी सारे काम भी समझा देना, और इस यकम के बाद तनख्वाह लेकर तुम दोबारा आने की जहमत मत करना। रसिया बर्तन धोते इस बात में सर हिलाती रही। चची ने ठीक कहा था। वो उसे ऐसे ही क्यामत की जिंदगी में धकेल चुकी थी, जहाँ हर लम्हा उसके लिए एक नया झटका साबित होता। वो जरीना बेगम के पीछे ही बड़ी हिम्मत करके बाहर निकल आई। क्या आप मुझे बता सकती हैं कि अजहान शहर से बाहर क्यों गए? उसे बस इस बात पर अजहान के मुतल्लिक जानना था, और जरीना बेगम अपने कदमों को रोकते हुए उसकी जानिब पलट आई। तुमने गलत सुना है। शहर से बाहर आर्जी तौर पर गया है। आज शाम वो इस मुल्क से भी बाहर चला जाएगा,
और वो हैरान और परेशान खड़ी रही। मेरे बेटे की शर्त थी कि तुमसे निकाह तभी करेगा अगर मैं उसे बाहर जाने की इजाज़त दे दूंगी, और अब मैं उसे दे चुकी हूँ, क्योंकि मैं नहीं चाहती कि वो बैरून मुल्क जाकर एक बार फिर से अपनी मर्जी करे, या एक बार फिर किसी ऐसी लड़की को लेकर आए जो दिन भर हमारे सर पर बस नाचती रहे। अब पुरसुकून हूँ मैं, और तुम्हें भी चाहिए कि अगर इस घर में रहना है तो पुरसुकून होकर रहो। अजहान कब आएगा, वो क्यों गया है, इस चीज़ की फिक्र छोड़ दो तुम। सुबह उठकर कौन सा काम काज देखने हैं, दोपहर में क्या तैयार करना है, रात सोने से पहले कौन कौन से काम खत्म करके सोने हैं, इन सब बातों पर तवज्जो दो। उसका चेहरा बस धुआं धुआं हो गया था। अपने कमरे में आने के बाद बिस्तर पर बैठते हुए बेतहाशा रो पड़ी थी। या अल्लाह, हर बार उसके साथ ही क्यों? उसके माँ बाप की वफात के बाद जहाँ उसे चाचा की मोहब्बत मैसर आई, वहाँ चाचे की बेपनाह नफरत का सामना करना पड़ा। और शादी के बाद उसने सोचा था कि वक्त बदल जाएगा, लेकिन यहाँ बस उसे एक रात के लिए वो शख्स मैसर रहा। दोपहर में चाचा उससे मुलाकात करने के लिए आए थे। वो कुछ देर उनके पास बैठी रही, लेकिन गायब दिमागी से उन्होंने उसके चेहरे को जांचती हुई नजरों से देखा। क्या तुम परेशान हो? नहीं चाचू, वो साफ मुकर गई। क्या तुम इस बारे में जानती थी कि जहान ने बैरून मुल्क चले जाना था? वो हैरान परेशान बैठे थे। वो जानती थी कि चची का जोर किस कदर चाचा पर चलता है। चची अच्छे घराने से ताल्लुक रखती थी, और उन्होंने हमेशा चाचा को अपने नीचे दबा कर रखा। जी, वो मुझे रात सब बता चुके थे। इससे बढ़कर उस रिश्ते का भरम क्या रखा जा सकता था? उसने तस्लीम कर लिया था कि उसे घर के अलावा और कहीं नहीं जाना। एक बार फिर वो वापस उसी दलदल में नहीं जाएगी जहां से निकलने का कोई रास्ता ना हो, खास तौर पर उस शख्स के लिए जो उसे एक लम्हे के लिए मोतबर करने के बाद खैर करके चला गया। उसने सोचा था कि एक हसीन बाब की शुरुआत होगी, लेकिन उसने ये नहीं सोचा था कि मुसीबतों का एक नया बाब खुलने लगा है उसकी जिंदगी पर। 2 दिन रुकने के लिए आ जाना, तुम्हारी कमी घर में महसूस होती है। शफकत चाचा खड़े हुए थे तो उन्होंने नरमी से उसके सर पर हाथ रख दिया और उसने बामुश्किल आंसू को रोका था। कितना दिल चाहा कि वो नरमी से उनके साथ हाथ को थाम कर उन्हें अपने पास बैठा ले और कहे कि वो इस मुसीबत ज़्यादा माहौल में नहीं जीना चाहती है, ना ही वो वापस जाना चाहती है। वो किसी ऐसी दुनिया का इंतखाब करना चाहती है जहाँ चच्ची का वजूद ना हो, और जहाँ सरीना बेगम के जैसे ना हो, जहाँ जहान की नफरत में लिपटा हुआ लम्स ना हो। कुछ दिनों के बाद रजिया की छुट्टी करवा दी गई। सारे काम का मलबा उसके कंधों पर डाल दिया गया। वो सारा दिन बैल की तरह काम में जुटी रहती। और ये हफ्ता उसने जिस अजियत में गुजारा था सिर्फ वो ही जानती थी। उसे एक शाम बस चचा के घर जाने की इजाजत तलब कर ली, और दूसरे लम्हे इनकार उसके मुंह से पर दे मारा गया था। तुम्हारी चची ने रुखसती के वक्त साफ कह दिया था कि अब तुम्हारा मरना और जीना इसी घर में है, और जब तक अजहान वापस नहीं आता तुम यही रहोगे। तेल लगाओ और मेरे पैरों को मालिश कर दो। वो चुपचाप सर झुकाकर बाहर निकल आई। यहाँ उसकी यही औकात थी। शाम तक वो काम में जुटी रही। कभी कभार निदा फिर भी उसका एहसास कर लेती, लेकिन फबीहा का रवैया तो जरीना बेगम से भी ज्यादा बुरा था। उस रोज उसने सोच लिया था कि वो कम से कम उस शख्स से जवाब तो जरूर मांगेगी कि आखिर उसकी जिंदगी थी। किसी तरह से उसे मालूम था कि वो रात जरीना बेगम से बात करता है, और जरीना बेगम ने उसे बातों बातों में सुना दिया था कि वो दुबई जा चुका है। मायूसी के सिवा और कोई चारा नहीं था। फबीहा अपने कमरे में ही सो रही थी। किचन का काम निपटाने के बाद ही वो दबे कदमों से फबीहा के कमरे के करीब चली आई। उसे सिर्फ और सिर्फ उसका मोबाइल लेना था, और सिर्फ अजहान से बात करना चाहती थी। एक आखिरी बार, सिर्फ सिर्फ और सिर्फ चंद लम्हों की बात, और उसके अलावा जो होता देख लिया जाता। उसे इस वक्त सिर्फ मोबाइल की जरूरत थी। निदा अपनी दोस्त के घर थी, और जरीना बेगम अपने कमरे में आराम कर रही थी। आहिस्ते से दरवाजा खोलकर उसने उसका मोबाइल उठा लिया। दिल बुरी तरह से कांप रहा था। चेहरे की सफेद रंगत में सुर्खियां उतरती चली गई। अपने कांपते हुए हाथों के साथ उसने फबिया का मोबाइल उठाया और दबे कदमों कमरे से बाहर जाने लगी। दिल बुरी तरह से लड़ रहा था। शायद बदकिस्मती ने भी उसका साथ नहीं छोड़ा था। इससे पहले कि वो दरवाजा खोलकर बाहर जाती, अंदर आती हुई जरीना बेगम ने उसे कड़ी नजरों से देखा। उसने मोबाइल फौरन दुपट्टे के नीचे छुपा लिया
لیکن یہ سب کچھ زرینہ بیگم کی نظروں سے چھپا ہوا نہیں تھا۔ کیا چوری کر کے لے کر جا رہی ہو میری بیٹی کے کمرے سے؟ ان کی تیز آواز پر آنکھیں کھول کر وہ انہیں دیکھنے لگی۔ شاید اس کی نیند خراب ہو چکی تھی۔ نہیں نہیں آنٹی، کچھ بھی نہیں۔ اس کی آواز بری طرح سے لرز رہی تھی، پورا وجود کانپ رہا تھا، اور زرینہ بیگم 2 قدم آگے بڑھاتے سرخ نظریں اس کی سہمی ہوئی آنکھوں میں گھال کر اسے وارن کیا، جو بھی ہے نکال کر میرے ہاتھ پر رکھو، اس سے پہلے کہ میں تمہاری گردن دبا کر تمہیں اس دنیا سے رخصت کر دوں۔ وہ کیا کر سکتی تھی؟ اس کے بعد تو اس کی جان ہی نکل جانا بنتا تھا۔ چپ چاپ اس نے موبائل زرینہ بیگم کی ہتھیلی پر رکھ دیا۔ فبیہا ہکا بکا رہ گئی۔ پہلے وہ نفرت کرتی تھی، اور اس نفرت میں مزید اضافہ ہو چکا تھا۔ تمہاری اتنی جرت، تم میرا موبائل اٹھا کر لے کر جا رہی تھی، چور کہیں کی! وہ چیختے ہوئے بستر سے اتری اور اسے فوراً رفیع میں سر ہلایا۔ میں صرف اذہان سے بات کرنا چاہتی تھی۔ اس کی آنکھوں سے آنسو ٹوٹ کر گر رہے تھے، اور پہلی مرتبہ زرینہ بیگم کا ہاتھ اس کے بالوں میں الجھتے سے چیخنے پر مجبور کر گیا۔ وہ بری طرح چیختی رہی۔ زرینہ بیگم نے کچھ نہیں دیکھا، بس بے در پہ تھپڑ اس کے منہ پر دے مارے، اور مارتے اس کے بالوں کو نوچتی چلی گئی۔ فبیہا نے نفرت بھری نظروں سے دیکھ کر سر جھٹک کر اپنا موبائل چھین لیا تھا۔ امی، اسے باہر لے کر جائے، یہاں اس کی منحوس آواز میرے کانوں میں زہر گھل رہی ہے۔ کون ہے وہ تمہارا عاشق جس سے تم بات کرنا چاہتی تھی؟ ہمارے گھر میں رہتے، ہمارا کھاتی ہو، میرے بیٹے کے نکاح میں ہو، اور کسی اور کے ساتھ رنگ رلیاں بنانے کا سوچ رہی ہو؟ تمہارے تو سارے خواب میں تمہاری پسلیوں کی طرح توڑوں گی۔ یہ پہلی مرتبہ تھا جب اس عورت نے اس پر ہاتھ اٹھایا تھا، اور پھر آئے روز اس پر ہاتھ اٹھاتی رہی، اور اس کے بعد تو جیسے اس کی حیثیت صفر ہو کر رہ گئی تھی۔ دوسرے دن وہ پورا دن بخار میں بھٹکتی، پورا دن اسے اپنے کمرے میں جانے کی اجازت نہیں تھی۔ ہاں، رات کو اس دشمن جا کے کمرے میں آ جاتی، اور پھر جی بھر کر اس کی تصویروں سے بات ہی کر لیا کرتی۔ وہ صرف جواب مانگنا چاہتی تھی اس شخص سے جسے چھوڑ کر میلوں فاصلے پر بیٹھا اپنی محبت کے ماتم کو منا رہا تھا۔ وہ محبت جو ایک بار زرینہ بیگم کے ہاتھ لگ کر اسے چھینی جا چکی تھی، وہی محبت جس کی سزا اس معصوم کو مل رہی تھی جس نے سوچا بھی نہیں ہوگا کہ سفر اتنا تھکا دینے والا تھا۔ اسے لگا اس سب کے بعد سارے مسائل حل اور ختم ہو جائیں گے۔ اس روز اس ٹک کو اپنے ہاتھ پر رکھے وہ نہ جانے کتنی دیر ہوتی رہی۔ پروردگار کا لاکھ شکر صرف اسی وجہ سے تھا کیونکہ اسے لگا کہ ذہان یہ خبر سن کر کبھی بھی نہیں رہ پائے گا۔ وہ فوراً دوڑا چلا آئے گا۔ اسے اکتایا وہ شخص بھلا یہ کیسے برداشت کر سکتا ہے کہ وہ اپنی اولاد کو بھی بے سہارا چھوڑ دے، اور زرینہ بیگم غالباً ان کا رویہ بھی اس کے ساتھ ٹھیک ہو جائے گا۔ آخر کو ان کے خاندان میں اولاد دینے جا رہی ہے، ان کے اکلوتے بیٹے کی پہلی اولاد۔ پرسکون چہرے کے ساتھ مسکراتے وہ سیڑھیاں اتر کر نیچے آ گئی۔ زرینہ بیگم نے زہر آلود نظروں سے اس کا مسکراتا ہوا چہرہ دیکھا۔ کون سی ایسی خوشی مل گئی ہے تمہیں جو اس طرح مسکراتی آ رہی ہو؟ وہ طنز کرنے سے باز نہ آئی۔ امی، بابی کو بات تو کر لیتے تھے، آپ بھی نہ ہر وقت۔ ندا پھر سے اس کی حمایت کرتے تھی۔ کام کاج میں ہاتھ بٹانا، اسے تسلی امیز باتیں کہہ دینا، اس کے علاوہ کچھ نہیں، اور نہ ہی کچھ اس کی بس میں تھا۔ اپنی زبان نہ بند رکھا کرو ندا، ہر وقت تمہارا بولنا مجھے اچھا نہیں لگتا۔ ہمیشہ کی طرح انہوں نے ندا کو جھاڑتے ہوئے سے خاموش کروا دیا۔ وہ ان کے قریب آئی تھی۔ آنٹی، میں آپ کو بہت بڑی خوشخبری کی خبر سنانے والی ہوں۔ اس کا حسین اور معصوم چہرہ جگمگا رہا تھا۔ بی بی، تم سے تو امید ہی نہیں ہے کہ کبھی کوئی خبر ایسی تمہارے منہ سے نکلے گی جو ہمارے لیے خوشی کا باعث ہو، لیکن پھر بھی کہو کیا کہنا چاہتے ہو۔ وہی مغرور انداز، وہی نفرت بھرا لہجہ۔ پھر بھی ان کے قریب بیٹھ گئی۔ آنٹی، میں ماں بننے والی ہوں، اور ذہان باپ اور اب دادی بننے والی ہیں۔ یہ اس کے لیے تو بڑی خبر ہو سکتی تھی، لیکن شاید سامنے بیٹھی عورت کو اس کی کوئی پرواہ نہیں تھی۔ کافی دیر وہ پھٹی پھٹی نگاہوں سے اس کا چہرہ دیکھتی رہی۔ نیدا تو ایکسائٹیڈ ہو کر اٹھی تھی۔ اس کا مطلب ہے میں پھوپھو بننے والی ہوں؟ اس نے مسکراتے ہوئے اس بات میں سر ہلایا۔ اس کی آنکھیں ابھی بھی نم ہو رہی تھی۔ تمہیں پتہ ہے، 100% یقین ہے مجھے کہ یہ بچہ اذہان کا ہے۔ وہ تھم سی گئی۔ پہلی بار اس کے کردار پر انگلی نہیں اٹھائی جا رہی تھی، لیکن یہاں سوال اس کی اولاد کا تھا۔ اس بات میں شک کی گنجائش ہو ہی نہیں سکتی۔ آنٹی، یہ میرا بچہ ہے اور اذہان کا ہے، اس کے علاوہ کچھ نہیں۔
اس کا لہجہ سخت ہوا، یعنی کہ تم اس بچے کو کی بنا پر مجھ سے اتنی اکڑ سے بات کرو گی؟ ان کے سوالیہ لہجے پر وہ فوراً نفی میں سر ہلا گئی۔ امی چھوڑی نا اس باتوں کو، دیکھیے کتنی خوشی کی بات ہے، سب کا منہ میٹھا کروا دے۔ نیدا نے معاملے کو ٹالنا چاہا، تم جاؤ اپنے کمرے میں کوئی ایسی نئی خبر نہیں ہے جو تم اتنا بوکھلا چکی ہو۔ اور بی بی اگر یہ بچہ اذہان کا بھی ہے تو اتنا اترانے کی ضرورت نہیں ہے، چپ چاپ اپنے کام سے کام رکھو، جب مجھے بتانا ہوا خود اپنے بیٹے کو بتا دوں گی۔ وہ بجھے چہرے کے ساتھ وہاں کھڑی رہی۔ سرینا بیگم جا چکی تھی، مرے مرے قدم اٹھا کر وہ خود کو گھسیٹ کر وہ بھی کچن میں چلی گئی۔ طبیعت پہلے ہی اداس تھی، پر اس عورت کا رویہ کچھ بھی اچھا نہیں تھا، وہ مایوسی کی آخری درجے پر تھی۔ دیوار کے ساتھ ٹیک لگائے وہ فرش پہ بیٹھ گئی۔ یا اللہ، اسے زرگوشانہ انداز میں خدا کو پکارتے اپنے گھٹنوں پر سر رکھا۔ دو آنسو اس کی آنکھوں سے ٹوٹ کر گرتے چلے گئے، اور اس بار اس نے کس قدر بے بسی سے مجبور ہو کر خدا کو پکارا تھا صرف وہی جانتی تھی۔ اور پروردگار ایک طویل آزمائش کے بعد صبر کا پھل لازمی لیتا ہے، اور شاید اب اس کی ساری آزمائشوں کے اختتام کا وقت آ چکا تھا۔ کھڑکی کے باہر کا نظارہ دیکھتے ہوئے وہ ساتھ ساتھ چائے کے سپ بھی لے رہا تھا۔ سب کچھ اپنی ضد پر چھوڑ چھاڑ کر وہ یہاں آ تو چکا تھا، لیکن اس لڑکی کے ساتھ گزاری ہوئی ایک رات بھی اسے نہیں سوچوں کے گرداب میں پھنسا چکی تھی۔ وہ صرف اس لڑکی کو آزمانا چاہتا تھا۔ اسے یقین تھا کہ اس کی ماں کا انتخاب تھی، اور اس کی ماں نے اسے ہاتھ کا چھالا بنا کر رکھا ہوگا۔ بھلا اس لڑکی سے اس کی محبت، زارا سکندر کا کیا مقابلہ؟ وہ زارا جس سے اس کی ماں نے نفرت کی تھی، اسے وہ دن آج بھی اچھی طرح یاد تھا، جس روز وہ گھٹنوں کے بل اپنی ماں کے سامنے بیٹھ گیا۔ امی میں زارا کے بغیر نہیں رہ سکتا، اور اس کی ماں نے اسے دھتکارتے ہوئے دور دھکیل دیا تھا، اور میں نہیں چاہتی کہ کوئی ایسی لڑکی میرے گھر کی بہو بنے جس کا چکر پہلے سے ہی میرے بیٹے کے ساتھ چل رہا ہو۔ یعنی کہ پسندگی ایک عورت کے کردار پر داغ کی طرح جم جاتی ہے۔ امی وہ پاکیزہ لڑکی ہے، شفاف آئینے کی طرح، جیسے کسی گلاب کے شفاف شبنم دیکھی، میں نے اسی طرح اس کا کردار دیکھا ہے۔ وہ پسندگی کے آخری درجے پر تھا۔ زارا سکندر سے اس کا عشق کسی کن انتہاؤں پر تھا، یہ اس کی ماں کو اچھی طرح اندازہ ہو گیا تھا، لیکن اس کی ماں کی ساری چال بازیوں نے اس کے قدم نہیں روکے۔ وہ کبھی بھی زارا کو اپنی بہو تسلیم نہیں کرنا چاہتی تھی، اور اس روز اس نے شہر کے اس فلیٹ میں زارا کے ساتھ نکاح کر لیا، وہ نکاح جو ان دونوں کے درمیان ایک پاکیزہ رشتہ کی بنیاد تھی۔ دونوں کے گھر والے لا علم تھے۔ اس روز وہ پہلی مرتبہ دلہن کے روپ میں اس کے سامنے سجی تو اس کے حسین چہرے کو دیکھتا رہ گیا۔ تم جانتی ہو، تم میری محبت ہو، وہ محبت جو اختتام تک قائم رہے گی۔ اور زارا نے اندیشوں بھری نظروں سے مسکرا کر اسے دیکھا تھا۔ میں نہیں جانتی کہ یہ محبت امر ہوگی یا نہیں، اس نے بے ساختہ اس کے لبوں کو چھوتے اسے سرخ کر دیا، لیکن میں چاہتا ہوں کہ امر ہو جائے۔ وہ نرمی سے اسے اپنے قریب کرتے ہوئے اس کی انگنت میں اترتا چلا گیا، اس کی خوشبو کو اپنے وجود میں سمیٹتے اس پر قابض ہوتا چلا گیا، اور زارا کی مدہوشیاں عروج پر تھی۔ وہ دن محبت کے حسین ترین دن تھے، لیکن صرف ایک ہفتہ، اور اسی ایک ہفتے میں وہ ماں کو بتا بیٹھا کہ اس نے نکاح کر لیا، اور اگلے دن زرینہ بیگم زارا کے ماں باپ کے پاس پہنچ چکی تھی۔ انہوں نے ایسی بے نقد سنائی کہ زارا کا باپ اپنے سینے پر ہاتھ دھرے وہیں بیٹھتا چلا گیا، اور وہ کبھی بھی نہیں جان سکتی تھی کہ اس معصوم سی لڑکی کو اپنی محبت کتنی بڑی سزا سنائی جائے گی۔ وہ اپنے کمرے سے بھاگتے فیاض صاحب کے سامنے بیٹھ گئی۔ ابو میں سب کچھ بتاتی ہوں آپ کو، ابو خدا کے لیے میری بات سنیں۔ اس کے باپ کا جسمانی درد کم تھا، روحانی درد سے ان کا اعتماد پوری طرح سے ٹوٹ گیا۔ بھائی صاحب اپنی بیٹی کو لگام ڈالیں، جوانی کی آگ اتنی بھڑک چکی ہے کہ میرے بیٹے کے بغیر نہیں بجھ رہی، تو اس سے کوئی اور راستہ نکال کر دے۔ اور فیاض صاحب جیسے منو مٹی طرح دفن ہو گئے۔ پہلی بار اس کے کردار پر اس کے باپ کے سامنے انگلی اٹھی تھی، وہ چیخ پڑی، ساری محبت کو پسے پش ڈالتے اسے زرینہ بیگم کی زبان ہی گدی سے کھینچ نکالی۔ خبردار، اگر میرے بابا کے سامنے آپ نے میری کردار کشی کی تو آپ کے بیٹے نے نکاح کیا ہے نا مجھ سے۔ ہر دوسرے روز اس کی ماں اسے کٹہرے میں لا کر کھڑا کر گئی۔ تم طلاق دو گے اس لڑکی کو ابھی اور اسی وقت۔ زارا کا باپ بے بس بیٹھا تھا۔ بابا مان جائے میری خاطر، بابا میں اذہان کے بغیر زندہ نہیں رہ سکتی۔ اور ایک طرف وہ مجبور
ऐसा शख्स अपनी मोहब्बत का मातम बना रहा था। अम्मी खुदा के लिए, ज़ारा मेरी बीवी है, हम एक हफ्ता पहले निकाह कर चुके हैं, अब आप दोनों मान जाए ना तो शायद हालात बेहतर हो जाए। हो सकता था फैज से अपनी जिद छोड़ देते, लेकिन जरीना बेगम ने जो कुछ कहा था उसके बाद तो नामुमकिन था। मैं अपनी बेटी को उस जहन्नुम में नहीं धकेल सकता। इससे बेहतर है कि तुम उसे तलाक दे दो। उसे लगा था जैसे किसी ने जोरदार गुलसा उसके मुंह पर दे मारा हो। मैं ज़ारा से मोहब्बत करता हूँ अंकल, वो बेबसी से बोला। आंटी मैं माफ़ी मांग लेती हूँ आपसे। वो रोते हुए जरीना बेगम के कदमों में बैठ गई और जरीना बेगम ने उसे धकेल दिया। फैज साहब अपनी बेटी की और कितनी तजलील बर्दाश्त करते। उस रोज़ अज़ान ने वो अल्फाज दोहरा दिए जो उसने कभी दोहराने का नहीं सोचा था। अगर वो मोहब्बत में बुज़दिल था तो उसने तस्लीम कर लिया कि वो मोहब्बत का बुज़दिल तरीन शख्स है। और फिर 3 साल उसने अपनी गुमशुदा मोहब्बत का ऐसा सोग मनाया कि बिरून मुल्क जा बसी ज़ारा सिकंदर उसकी ज़िंदगी से निकल नहीं पाई। उसकी बेतहाशा वो इज़्ज़त करता था, लेकिन उसने सब कुछ खो दिया, सिर्फ़ अपनी माँ की ज़िद की वजह से। और अब वो ये तकलीफ़ सिर्फ़ उन्हें देना चाहता था, उस लड़की को जिसे वो ब्याह कर वहाँ ले आई थी, उनके हवाले करके, ताकि वो जान सके कि उन्होंने अपने बेटे के लिए एक नई राह का आगाज़ किया है। तो वो अब भी मुतमईन नहीं, और जाने-अनजाने में वो कितनी बड़ी गलती किए जा रहा था, इस बात का उसे अंदाज़ा ही नहीं था। मोबाइल पर मौसूल होने वाले मैसेज की वजह से फौरी मोबाइल निकाल लिया, और उसका इरादा तो यहाँ साल 2 साल रुकने का था। अभी वापसी का कोई इरादा नहीं था। और इस वक्त सितारा के नंबर से मैसेजेस आ रहे थे। सितारा उसकी मामूज़ात। चौंकते हुए उसने मोबाइल निकालकर वॉइस मैसेजेस देखना शुरू कर दिए। ये वॉइस तो निम्रा की थी। उसका दिल चाहा कि फौरी कॉल करके कर ले। तब उसे अगला मैसेज मिसूल हुआ, भाई कॉल मत कीजिएगा, बस इसे सुन ले, उसके बाद कुछ नहीं। वो हैरान परेशान खड़ा रह गया। निदा को आखिर कौन सी ऐसी ज़रूरी बात करनी होगी, क्यों यूं मैसेजेस कर रही थी। हालांकि कल रात फविया के नंबर से उसकी थोड़ी बातचीत हो जाया करती। उसने वॉइस ओपन की, और जैसे जैसे वो सुनता जा रहा था उस पर हैरतों के पहाड़ टूटते जा रहे थे। मैं सोच भी नहीं सकती थी कि एक शख्स इस हद तक जा सकता है, जिसने पहले एक मोहब्बत को खो दिया, अब नहीं जानते इस मोहब्बत में भाभी पर क्या गुजर रही थी। अब वापस आ जाए, चाहे कलील मुद्दत के लिए सही, लेकिन एक बार वापस आकर देखे तो सही। भाई मैं सितारा के नंबर से आपको मैसेज कर रही थी, और मैं नहीं चाहती थी कि उसका इल्म सितारा को भी हो। भाभी प्रेग्नेंट है, और घर में होने वाला नारवा सलूक बर्दाश्त करते करते एक रोज वो बस चुपचाप मर जाएंगी। किसी और औरत को सारा सिकंदर हिम्मत पत बनने दे। भाई वो चौंक गया। ये सब हो क्या रहा है? उसकी माँ उसे बताती गई। वो खुश है, मुतमईन है, उनके घर में राज कर रही है। उसे यकीन था कि वो लड़की उसकी माँ की पसंद से लाई गई, और इस नफरत में जिद लगाकर वो बैठ गया। और उसकी माँ उस लड़की पर भी हुक्मरानी कर रही थी। वो सोच भी नहीं सकता था कि उसे इतनी बड़ी खता हो जाएगी। बेसाख्ता उस अपने सर को थामते हुए वहीं बैठ गया। किसी ने नरमी से उसका हाथ पकड़कर सुरगोशी की थी। मैं चाहती हूँ कि आप ऐसे ही शौहर रहे, आप इसी तरह मुझे अपनी मोहब्बत की बरसात में भगोते रहे, और मैं हर लम्हा पर वो टूट खोकर बिखरती रहूं। मैंने बहुत ही महरूमियत देखी है एहसान। मैं चाहती हूँ कि आप मेरे कदम से कदम मिलाकर खड़े रहें। और उसने नरमी से अपना हाथ उसके हाथ से खींच लिया। तुम्हें यहाँ कोई परेशानी नहीं होगी, तुम मेरी माँ की मर्जी से लाई गई हो, और आपकी मर्जी में आपकी मर्जी के बराबर जानना चाहती हूँ अजहान। और उसने नरमी से उसके लबों पर उंगली रखकर उसे खामोश करवा दिया। उस रात के बाद वो इसे फरामोश तो नहीं कर पाया। आखिर वो उसकी मनगुआ थी, उसके साथ वो ताल्लुक बना चुका था। उसे फरामोश करने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता था। वो बस अपनी माँ को जताना छोड़कर कैसे उसकी जिंदगी में महरूमी बढ़ चुकी थी। एक बार फिर से जबरदस्ती किसी लड़की को उसकी जिंदगी में लाकर उसे एक बार फिर तनहा कर चुकी है। हालांकि वो अपनी जिंदगी में बहुत खुश था, लेकिन ये नहीं जानता था कि जाने अनजाने में एक और लड़की उसकी माँ के हाथों सूली लटका दी जाएगी। उसे बस अब वापस जाना था, अपनी सोच से भी ज्यादा जल्दी। उसे हर सूरत वापस जाना था। उस रोज फबीहा को देखने के लिए कुछ मेहमान आए। वो सारा दिन ही काम में जती रही। यह तकरीबन शाम का वक्त था, सब लोग जा चुके थे, और इस वक्त भी वो किचन में ही खड़ी थी, और ठठरती हुई ठंड की वजह से उसकी कमर अब अकड़ चुकी थी। सारे दिन के काम के बाद भी तसल्ली बड़ा एक लफ्ज भी नहीं था।
زرینہ بیگم کا یہی احسان کافی تھا کہ اس نے پچھلے دنوں اسے چچا سے ملاقات کرنے کے لیے جانے دیا، وہ بھی ڈرائیور کے ساتھ، صرف 1 گھنٹے کے لیے، اور اس کے بعد وہ واپس آ گئی۔ دن میں اچھا خاصا کھانا بچ چکا تھا، بریانی گرم کرتے اس میں باہر ٹیبل پر لگا دیا۔ کھانا اس وقت سب لوگوں نے یہی کھانا تھا۔ کھانا ان کے حوالے کرتے وہ کچن میں جانے لگی۔ جب زرینہ بیگم نے اسے پکارا، وہ رک کر انہیں دیکھنے لگی۔ اس 2 ماہ کے وقفے نے اسے کیا سے کیا بنا دیا تھا۔ وہ اس قدر نڈال اور مرجائی ہوئی تھی کہ حسن اور معصومیتوں کے کھو کر دے تھے۔ اسے لگتا تھا جیسے وہ کسی ناکردہ گناہ کی سزا بھگت رہی ہے۔ اب خود یہ بریانی کھانے نہ بیٹھ جانا، کچن سے دہی اور دال نکال لو اور کھا لے، تمہارے لیے ٹھیک نہیں ہے۔ وہ حیران رہ گئی، لیکن دال تو باسی ہے آنٹی، بریانی میں نے تھوڑی سی اپنے لیے نکال دی ہے، بس وہی کھاؤں گی۔ تو ہلکا سا منمنائی۔ ندا اس کا چہرہ دیکھتی رہی، وہ حق اڑنے کے علاوہ کچھ نہیں کر سکتی۔ امی، یہ بات میں نکتہ چینیاں کیوں کرتی ہے؟ اس سے ہر بات پہ اعتراض ہوتا ہے۔ اگر امی کہہ رہی ہے کہ کل کی دال کھانی ہے تو کھا لو۔ کل کی دال مسئلہ کیا ہے تمہارا؟ فبیہ تو ویسے ہی آج انتہا سے زیادہ خوش تھی، تو اپنی ماں کا حکم وہ کیسے ٹال سکتی تھی؟ وہ چپ چاپ کچن میں چلی آئی۔ بددل ہو کر اس نے بریانی کی پلیٹ اٹھا کر واپس رکھ دی اور وہی دال نکالی۔ اس کا دل نہیں چاہا کہ اسے گرم کر دے۔ سارے دن کی تھکاوٹ غالب تھی اور پھر اس وقت وہ بھوک سے بھی نڈال ہو رہی تھی۔ اور مشکل اس نے ایک والا لیا اور پلیٹ دور کھسکا دی۔ اسے متلی کا احساس ہونے لگا۔ اس کا دل بے تحاشا چاہ رہا تھا کہ وہ گرم بریانی کھا لے۔ بڑی ہمت کرتے وہ پلیٹ اٹھا کر اس نے چمچ نکالی۔ جو ہوتا ہے دیکھ لیا جاتا، اسے اس وقت یہی کھانی تھی۔ اب اس نے 2-3 چمچ منہ میں رکھے تھے کہ کچن سے جھانکتے ہوئے زرینہ بیگم اندر داخل ہوئی۔ یعنی کہ تم میری حکم ادھوری کرو گی؟ یعنی کہ تم وہ کھاؤ گی جس سے میں تمہیں منع کروں گی؟ وہ اس کی جانب بڑھتی جا رہی تھی۔ اس نے نڈال سے انداز میں پلیٹ فرش پر رکھ دی۔ امی، میری بات سنیں، انہیں کچھ نہ کہے، میں نے انہیں سمجھا دیا ہے۔ اب جائے کھانا کھائے، چائے بھی ابھی یہ کچھ دیر تک آپ کو کمرے میں دے جائیں گی۔ ندا نے فوری اندر آتے زرینہ بیگم کا ہاتھ تھاما۔ وہ بھی جانے آج کس موڈ میں تھی، کسے جانے دیا، اور نہ تو اس نے سوچ لیا تھا کہ آج اس کی خیر نہیں۔ ندا اس کے سامنے ہی زمین پر بیٹھ گئی۔ مجھے امید ہے بھائی جلدی آ جائیں گے، سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا بھابھی، آپ پلیز صبر رکھیں۔ اس نے روتے ہوئے سر جھکا لیا۔ مجھ سے اور صبر نہیں ہوتا ندا، مجھے بس اس رشتے سے آزادی دے دیں، اذہان، تاکہ میں کسی بھی سینٹر میں چلے جاؤں، کہیں بھی رک جاؤں، لیکن یہ تذلیل اب مجھ سے برداشت نہیں ہوتی۔ ندا نے بے ساختہ اسے اپنے ساتھ لگا لیا۔ ندا نے چائے بنائی تو وہ بس نڈھال سی وجود کو کھینچ کر زرینہ بیگم کے کمرے میں چائے دے آئی اور پھر اپنے کمرے میں چلی گئی۔ پین کلر لیتے وہ بیڈ پر لیٹ گئی۔ آج اس کا سارا وجود دکھ رہا تھا۔ اسے یقین تھا کہ صبح تک وہ بخار میں بھنک رہی ہوگی، اس کے باوجود بھی اسے سارا کام کرنا ہوگا۔ نہ جانے کیوں وہ دیر تک جاگتی رہی، جانے کیوں ایک احساس اسے گھیرے ہوئے تھا۔ رات کے نہ جانے کون سے پہر کسی احساس کے تحت اس کی آنکھ کھلی، نہ جانے کتنی دیر خوفزدہ انداز میں اپنے قریب بیٹھے وجود کو دیکھتی رہ گئی۔ اسے لگا شاید یہ کوئی بہت برا خواب تھا یا اچھا، لیکن وہ سمجھ نہیں پائی۔ تو دوسری لمحے سے پہلے کہ وہ چیخ مارتی، مقابل نے اس کے منہ پر زور سے ہاتھ جماتے اس کی آنکھوں میں دیکھا تھا۔ میں ہوں، اطمینان رکھو۔ وہ پھٹی پھٹی نظروں سے اس شخص کو دیکھ رہی تھی اور اگلے لمحے کسی جھٹکے سے اٹھ کر بیٹھ گئی۔ وہ یہاں تھا، اس کے سامنے، آخر کیسے؟ اس کی سوالیہ نظریں اذہان پر جمی تھی۔ اسے آنے میں 2 دن لگ گئے، لیکن پھر بھی وہ سب سے مخفی ہو کر یہاں پہنچ چکا تھا، صرف اس کی خاطر، ایک بار وہ اپنے نام سے جسے منسوب کر کے اس وجود کو بچا لینا چاہتا تھا۔ اور اگلے لمحے، اس سے پہلے کہ وہ کچھ سمجھ پاتا، حیا کا زناٹے دار تھپڑ اس کے منہ پر پڑا اور اس کی 14 تپ روشن ہو گئے۔ اسے بالکل بھی برا نہیں لگا، وہ یہی ڈیزرو کرتا تھا، بلکہ اس سے بھی زیادہ برا رویہ اگر اس کے ساتھ یا اختیار وہ کرتی تو وہ ڈیزرو کرتا تھا۔ اس نے نرمی سے اس کے ہاتھ پکڑ کر اپنا ماتھا اس کے ہاتھوں پر ٹکا دیا۔ مجھے معاف کر دو حیا، مجھے آنے میں دیر ہو گئی، لیکن میں نہیں جانتا تھا کہ یہاں یہ سب کچھ، اس سے زیادہ وہ کچھ کہہ ہی نہ پایا۔ اس نے خود سے اسے دور دھکیلا۔ بہت دیر نہیں، کافی دیر لگا دی آپ نے اذہان صاحب۔ ایک لڑکی کو رات پر اپنی شدتوں سے رونتے رہے اور اگلی صبح اس کی تذلیل کرتے اسے دور چلے گئے۔
اسے ان درندوں کے حوالے کرتے ہوئے جنہوں نے اسے انسان سمجھنا بھی گوارا نہیں کیا۔ وہ بے تحاشا رو رہی تھی اور وہ اس وقت اس کی تکلیف کو سمجھ رہا تھا۔ میں یہ نہیں جانتا تھا کہ مما تمہارے ساتھ ایسا کریں گی۔ اگر مجھے ندا آگاہ نہ کرتی تو مجھے ابھی تک کچھ بھی معلوم نہیں ہوتا۔ اسے آگے بڑھ کر سختی سے اس کے گریبان کو پکڑ لیا۔ مجھے آپ کی کسی بات پر بھی یقین نہیں ہے، میں بس اپنی قسمت کا ماتم منا رہی ہوں جس نے مجھ پر اب آپ سے جوڑ دیا تھا۔ آپ کو معلوم کیا ہے کہ میں نے کتنی محرومیاں دیکھی ہیں، اور میری اولاد بھی انہی محرومیوں کو دیکھے گی۔ تھف ہے آپ پر، افسوس ہے آپ پر اذہان خان۔ اس سے زیادہ وہ کچھ نہیں کہہ سکا تھا۔ اس کی اپنی آنکھیں نم ہونے لگی تھی۔ وہ خود حد سے زیادہ حساس ہوتا چلا جا رہا تھا۔ اسے حیا کو کھینچ کر اپنے سینے سے لگایا۔ کتنی ہی دیر وہ اس حال کے سینے سے لگی بے تحاشا روتی رہی، اپنے سارے دکھ کو اس کی موجودگی میں انڈیل دیا۔ اس نے نرمی سے اس کے چہرے کو صاف کرتے اپنے ہونٹ اس کے ماتھے پر رکھتے I'm sorry حیا، مجھے پلیز معاف کر دو۔ وہ کسی شکست خوردہ شخص کی طرح اس کے سامنے بے بس کھڑا تھا، اور ماں کے خلاف ہونا اتنا آسان نہیں تھا۔ اگلی صبح کا آغاز بھی ویسا ہی تھا۔ زرینہ بیگم نے دروازے پر زوردار دستک دی۔ ابھی تک تمہاری آنکھ نہیں کھلی ہے، ذرا باہر تو آؤ، میں تمہاری عقل ٹھکانے لگاؤں جو رات سے بگڑی ہوئی ہے۔ اس کی آواز ہمیشہ کی طرح در و دیوار کو ہلا گئی۔ وہ چپ چاپ آنکھیں کھولے چھت کو گھورتی رہی۔ اذہان نے اٹھ کر دروازہ کھولا اور یوں وہ اپنے بیٹے کو اپنے سامنے دیکھ کر حیران و پریشان کھڑی رہ گئی۔ پھٹی پھٹی نظروں سے وہ اذہان کو دیکھ گئی۔ میرا بچہ، تم کیوں اچانک؟ وہ نرمی سے اس کے چہرے کو تھام کر انہوں نے اس کے ماتھے پر بوسہ دے ڈالا۔ ابھی تک حیران پریشان کھڑی تھی۔ جی امی، میں ہوں، آپ پیس آ گیا ہوں تاکہ کچھ خدمت گزاری اپنی بیوی کی دیکھ لوں۔ اس نے کس انداز سے بات کی تھی زرینہ بیگم کو سمجھ پائی یا نہیں، لیکن اس نے فوراً ہی کہہ دیا کہ وہ جلدی نیچے آ جائے، سے باتیں کرنا چاہتی ہے۔ وہی کھوکھلا انداز، وہی خوش آمدید لہجہ جو ہمیشہ وہ اپنے بیٹے کے سامنے اپنایا کرتی تھی۔ دروازہ بند کرتے وہ واپس پلٹ گیا۔ وہ نرمی سے حیا کے قریب بیٹھتے اس کے بالوں میں انگلیاں چلانی شروع کر دی۔ یہ ایک صبح جو آپ نے دیکھی ہے، اس کی شام کیسی ہوتی ہے کاش آپ بھی دیکھ سکتے۔ اور پھر اس نے ساری کہانی اذہان کے سامنے رکھ دی۔ وہ بس سر جھکائے شرمندہ سا بیٹھا رہا۔ تم فریش ہو جاؤ، میں کھانا تمہارے کمرے میں ہی بھجوا دوں گا، وہ نرمی سے کہتے ہوئے اٹھا، اور وہ حیرت سے اسے دیکھتی رہی۔ اب وقت اس کے ہاتھ میں تھا۔ اذہان نے پوری بازی اس کے ہاتھ پر رکھ دی تھی۔ ناشتے کی ٹیبل پہ بیٹھتے اس نے فبیہہ کو سخت نظروں سے دیکھتے مسکرا کر کہا تھا، جاؤ ناشتہ بھابھی کو کمرے میں دے کر آؤ۔ جس نے پہلے یہ ناشتہ بنایا تھا، یہی بات اسے ہضم ہی نہیں ہو رہی تھی، اور اب ناشتہ اس لڑکی کو اپنے کمرے میں دینا تھا جسے آج تک اس نے عزت نہیں دی تھی۔ لیکن اڑی رنگت کے باوجود وہ چپ چاپ کھانا اٹھا کر چلی گئی۔ کھانا ٹیبل پر رکھتے ہوئے واپس پلٹ آئی، کیونکہ ابھی تک حیا فریش ہو رہی تھی۔ اگر وہ کمرے میں موجود ہوتی تو شاید اسے سخت سکھ سنا کر آتی۔ اپنی بیگم کے لیے میں نے علیحدہ گھر کا انتظام کر لیا ہے، وہی فلیٹ جو بابا نے میرے نام لکھوایا تھا۔ میں اور حیا وہیں شام میں منتقل ہو رہے ہیں۔ یہ زرینہ بیگم کے سر پر ایک دوسرا بم تھا۔ لیکن کیوں بیٹا، خیریت تو ہے نا، یہ گھر تمہارا ہے، اور ویسے بھی وہ پریگننٹ ہے۔ چائے کا کپ ہاتھ میں تھامے سیڑھی اترتی چلی آئی۔ اس وقت وہ پورے اعتماد سے اپنے شوہر کی ہمراہی میں بیٹھ گئی تھی۔ ایک بار اس شخص کو آزما لینے میں کیا حرج تھی؟ اسے پلٹ کر مسکراتی نظروں سے حیا کو دیکھا۔ اس گھر میں جو کچھ ہو چکا ہے وہ سب جانتا ہوں امی، لہٰذا اس رشتے کا تقدس قائم رہنے ہی دے تو بہتر ہے۔ یہ گھر بھی میں نے حیا کے نام کروا دیا ہے۔ آج سے آپ لوگ یہاں رہے تو یاد دہانی ہونی چاہیے کہ مسز حیا اذہان کا گھر ہے۔ تمہارا دماغ خراب ہو گیا صاحب؟ اس 2 ٹکے کی لڑکی نے تمہیں جھوٹی کہانی سنائی اور تم نے سن لی۔ وہ اپنی روٹین میں واپس آنے لگی تھی۔ کاش یہ مجھے کوئی کہانی سناتی اور میں اس پر یقین کر لیتا، لیکن حقیقت میرے لیے ہضم کرنا مشکل ہے امی۔ خدا کا واسطہ ہے، زندگیوں سے کھیلنا چھوڑ دیں۔ یہ میری بیوی ہے، میری جسے آپ نے پسند کیا تھا۔ اسے حیا کا ہاتھ تھام کر اسے کھینچ کر اپنے قریب کر لیا۔ آخر اب چاہتی کیا ہے؟ ایک بار پھر کوئی لڑکی ازارہ بن جائے، آپ کے ہاتھوں ذلیل ہو کر آپ کے بیٹے کی زندگی سے چلی جائے؟ خدا کا واسطہ چھوڑ دیں ہماری خوشیوں کا پیچھا۔ وہ ان کے سامنے ہاتھ باندھ چکا تھا۔ انہیں یقین ہوا بازی ان کے ہاتھ سے نکل چکی ہے۔ اذہان کمرے میں چلا گیا
जब वो सीख पा होते आया के करीब होने लगी तो उसने इन्हें वहीं रोक दिया। सुना नहीं आपने मेरे शौहर ने क्या कहा कि मेरा घर है और बेहतर इस घर में मेरी मर्जी से रहे। चाहे मैं इस घर से चली जाऊंगी लेकिन इस पर मेरी हुक्मरानी रहेगी और आज के बाद मैं किसी की भी ऊंची आवाज अपने सामने बर्दाश्त नहीं करूंगी। जरीना बेगम और फबीहा के चेहरे को जर्द छोड़कर वो अपने कमरे में चली आई। अजहार ने उसके हाथों को थामकर उसे एक बार फिर अपने करीब कर लिया था। जब दिल चाहे मुझसे मान जाने के लिए तो मान जाना, क्योंकि मैं तुम्हारी आंखों में अपने लिए मजीद नाराजगी नहीं देख सकता। या उसे शाम के साथ दूसरे कमरे में शिफ्ट हो गई वो। अजान ने अजहान ने कह दिया था कि वो सारे सामान की तरतीब बाद में देख लेगा, सब कुछ बाद में देखा जाएगा। उन्हें सिर्फ अपने आशियाना चाहिए था जिस पर सिर्फ उन दोनों की मोहब्बत की हुक्मरानी होती। एक अरसा बाद उसमें सुकून की सांस खारिज की। वो निदा की शुक्रगुजार थी जिसने अपनी माँ और बहन के खिलाफ जाकर सच का साथ देते हुए उसकी जिंदगी की खुशियां वापस उसकी हथेली पर लाकर रखती थी। अजहान ने इन दिनों उसका जिस कदर ख्याल रखा वो नाकाबिले बयान था। उसके सामने बूझा बिछा चला जा रहा था, लेकिन एक शर्मिंदगी थी जो उसे हया के करीब नहीं आने देती। थोड़ी सी तवज्जो और मोहब्बत के बाद वो निखरने लगी थी। जरीना बेगम गालिबन अब अपनी औकात में आ चुकी थी। उन्हें अंदाजा हो चुका था कि कब तक अना उनकी साख को कायम रख सकती है। बल आखिर तो इसे टूट ही जाना था, किसी खोखले घर की तरह जिसकी दीवारें भरभरी हो जाए। उस रोज वो कमरे में दाखिल हुआ तो हया के हाथ में अपनी डायरी देखकर वो वहीं टटक कर रुक गया। उसे बुरा नहीं लगा था, लेकिन शायद वो नहीं चाहता था कि हया उसकी जिंदगी की सारी सच्चाइयों को जान ले, जिसमें भी उसने बुजदली का किरदार अदा किया था। अजान के चेहरे पर एक नजर डालकर उसने डायरी बंद करते हुए साइड पर रख दी। उसके मध्य मुकाबिल आकर खड़ी हो गई थी। मैं अंदाजा नहीं लगा सकती थी कि ये शख्स मोहब्बत में भी इतना बुजदिल रहा होगा। काश आपने थोड़ी बहादुरी का मुजाहरा किया होता। अजहार और वो जो शर्मिंदा था मजीद शर्मिंदगी से सर झुका गया। तब मुझे यकीन था माँ अपने बच्चों के लिए कभी भी दुश्मन बनकर नहीं सोच सकती। मैं नहायत गमगीन नजर आ रहा था। हया ने नरमी से उसके चेहरे को थाम लिया। अना मगरूरी एक माँ को भी उसके दर्जे से उतर जाने पर मजबूर कर देती है। शायद वो आपके मामले में खुद गर्ज है। वो बड़ी फुर्सत से उसकी हिलते हुए लब देख रहा था, जिससे हमेशा ही दिलकश उसे लगते थे। आज तो वो काफी निखरी हुई थी। उसने कमर से उसे थाम कर अपने करीब कर गया। सास की अगर इतनी बड़ी गलती माफ की जा सकती है तो क्या शौहर के लिए कोई गुंजाइश नहीं? वो ख्वामख्वाह उसकी गर्दन पर लब रखता जा रहा था और उसके रोमांटिक अंदाज पर खफीफ सा मुस्कुरा दी। माफी बनती तो नहीं थी खान साहब, लेकिन इसे सिर्फ आखिरी मौका समझ और उसने उसके लबों को अपने लबों से चुनते हुए मुस्कुरा कर उसकी आंखों में देखा। और मैं इस आखिरी मौका को हमेशा दिल से लगा कर रखूंगा मोहतरमा। उसके भीगे हुए लबों को मसलते उस पर कतरा कतरा बरसने लगा। और बड़ी मुद्दत के बाद हया को एक अच्छा फील हुआ जिसे वो अपना भला समझ चुकी थी। नरमी से उसके बालों से वो छेड़ खानी करते हुए वो उसका रुख अपनी जानिब मोड़ गया। तुम बहुत खूबसूरत हो, चाहे जाने के काबिल। वो नरमी से उसकी अक्स को देख रहा था। वो हल्का सा मुस्कुराया। चाहने वाला अगर अजहान खानजादा हो तो चाहत बहुत अच्छी लगती है। सुरख चेहरा उसके हुस्न में और इजाफा कर रहा था। नरम लब उसकी दिलकशी को बढ़ा रहे थे। वो मुस्कुराती और मखमूर नजर आ रही थी और उस पर निछावर होते हुए उस पर मुकम्मल गालिब आ गया था। मैं वादा करता हूँ कि आज के बाद इन लोगों को हमेशा रौनक बख्शूंगा जाने मन। ऑपरेशन थिएटर के सामने इस वक्त वो बेताबी से टहल रहा था। शफकत साहब भी उसके साथ ही थे और समीना बेगम भी। जब उन्हें अजहान और उसकी मोहब्बतों का अंदाजा हुआ तब से वो बड़े खुशामदी लहजे में उसके करीब आती जा रही थी। उसने जरीना बेगम को आगाह तो कर दिया था, लेकिन अब वो आए ना आए ये उनकी मर्जी पर डिपेंड करता था। कुछ देर के बाद डॉक्टर बाहर आती दिखाई दी। मुबारक हो, बेटी हुई है। तशक्कुर भरी नजरों से वो डॉक्टर को देखते वो मुस्कुरा दिया। शुक्र है खुदा का। और मेरी मिसेस? उसे सबसे ज्यादा हया का ख्याल था। कुछ देर के बाद उन्हें रूम में शिफ्ट कर दिया जाएगा, बेफिक्र है। एक इत्मीनान भरी मुस्कुराहट उसके लबों पर बिखर गई। पहली बार जब उस मॉम से वजूद को उसने अपने हाथों में उठाया तब उसे अंदाजा हुआ था कि बेटियों की जिम्मेदारी किस कदर भारी होती है। उनकी नाज नखरे, उनकी इज्जत, उनकी मोहब्बत, सब कुछ एक जिम्मेदारी
बनकर बाप के कंधों पर आ जाता है। और तब उसे फयाज सिकंदर की जिम्मेदारी का एहसास हुआ था। उसके माथे पर लब रखकर उसने पलट कर अपनी बीवी को देखा, चूंकि बाप बेटी की मोहब्बत पर सरशार मुस्कुरा रही थी। ये तुम्हारी जितनी खूबसूरत है या, बस इसकी आंखों का रंग मेरी जैसा है। वो मुस्कुराते उसे बच्ची दिखा रहा था, और हया तो बस उसकी चमकते चेहरे को देख रही थी। उस शख्स ने साबित कर दिया था कि उसे पमाल करने के बाद भी उसे बाइज्जत बनाकर अपने सराखों पर बिठाने का मतलब क्या है। अब जानते हैं, मैंने इसका नाम रख लिया है। उसने नरमी से कहा तो वो चौंक कर उसे देखता रह गया। मेरे बगैर? वो मुस्कुराती हुई इस बात ने सर हिला गई। सुनेंगे तो आपको भी पसंद आएगा। दिलकशी से मुस्कुराते हुए उसे देख रही थी। इसका नाम ज़ारा है, ज़ारा इसहान। वो हैरान सा अपनी बीवी का चेहरा देखता चला गया, जिस पर ना कोई तंज था ना ही गुस्सा, बस एक चमक थी। मैं चाहती हूँ कि इस मोहब्बत भरी लड़की का जिक्र हमारे घर में है, जिसने बज़ाहिर तो अपनी मोहब्बत को खो दिया, लेकिन दर हकीकत उसे 2 गुना करते हुए मेरे हवाले कर दिया। और उसने झुककर हया के माथे पर अपने लब रखे थे। ये भी सच था कि मोहब्बत अगर अकीदत का दर्जा हासिल कर ले तो पहले से ज़्यादा मोतबर हो जाती है। उन दोनों को एक दूसरे का साथ मुयस्सर था। कायनात के मालिक ने सारी आजमाइशों का इख्तिताम लिख दिया था, और अब अगर फिर भी नाशुक्री की जाती तो शायद एक बार फिर यह खसारा झेलना पड़ता। और यह खसारा वो हरगिज नहीं झेलना चाहता था, क्योंकि खुशियों की तवील रात अब उनके हिस्से में लिखी जा चुकी थी, और इससे रोशन बनाना उनके अपने हाथ में था।